बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जुमे का रोज़ है, 17 जून है। अमूमन 17 जून इस महीने के वस्त में शदीद गर्मी होती है, लेकिन आज लाहौर में बारिश हुई है, मौसम ज़रा थोड़ा सा बेहतर हुआ है, तो हमने फिर लॉन में बैठकर ये वीडियो बनाने का एहतमाम किया है। जुमे का रोज़ अमूमन शरीफ ख़ानदान के लिए कोई अच्छा पैगाम नहीं लाता। इनके ख़िलाफ़ जो भी फ़ैसले होते हैं अमूमन जुमे के दिन होते हैं, लेकिन ये जुमा इनके लिए कोई ज़्यादा परेशान कुन नहीं है। लेकिन मरियम नवाज शरीफ की तरफ से जो कुछ अदालत में कल किया गया, जो कुछ इनकी तरफ से उसके बाद रद्द अमल आया, वो सारे का सारा मुस्लिम लीग नून के लिए परेशानी का बायस है। मरियम साहिबा अदालत में बैठकर जजों की तरफ देखते हुए कुछ पढ़ रही थीं और उन पर फूंके मार रही थीं। वो कोई तस्बीह कर रही होंगी, दुरूद पढ़ रही होंगी, कोई वजीफ़ा कर रही होंगी, हो सकता है कि जंतर मंतर कर रही हों, ये भी हो सकता है कि जादू कर रही हों, क्योंकि इन्होंने इमरान खान की अहलिया पर इल्ज़ाम लगाया था कि वो जादू करनी है, जादू करती हैं और वो इतना गोश्त मंगवा कर उसको जला देती हैं। ये भी सोशल मीडिया पर आम हो रहा है कि मरियम नवाज शरीफ की तरफ से इसके बाद, इस जादूगरी के बाद उनकी तरफ से 9 काले बकरे मंगवाए गए हैं और उसके साथ साथ 11 मन लकड़ियाँ मंगवाई गई हैं और 9 मन तेल मंगवाया गया है, मिट्टी का तेल। वो तेल नहीं जो 9 मन तेल होगा, ना राधा नाचेगी, ये मिट्टी का तेल है जो 9 बकरों को ज़िबा करने के बाद कहा जाता है कि उसके गोश्त को जलाया जाएगा और उसकी जो बरक़ात होंगी, उसके जो समरात होंगे, वो जजों के ज़रिए ये लोग जादू का इस्तेमाल करते हुए अपने मुकदमात में अपने हक़ में फ़ैसलों के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये बात हो गई मरियम नवाज शरीफ साहिबा की। और जुमे से एक रोज़ पहले ये सारा कुछ अदालत में तमाशा लगा था। तो नाज़रीन, कराची में इलेक्शन हुए हैं, उनकी भी बड़ी धूम रही। वहाँ पे पीटीआई मुकाबले में नहीं थी, मुकाबला हुआ एमक्यूएम के और तहरीक लब्बैक के माबैन। कितना सख्त मुकाबला था। तहरीक लब्बैक का उम्मीदवार सिर्फ 65 वोटों से वहाँ से हारा है। मुकाबला कांटे का था, बराबर मामला जा रहा था। 50 वोट तहरीक लब्बैक वालों के एमक्यूएम से ज़्यादा थे। आखिरी पोलिंग स्टेशन का नतीजा आना था, उसको रोक लिया गया और फिर 65 वोटों की बर्तरी के ज़रिए एमक्यूएम के उम्मीदवार को जतवा दिया गया। यहाँ पे ख्वाजा आसफ़ की बात करते हैं कि 2018 के इलेक्शन में वो किस तरह जीते थे। जनरल कमर जवेद बाजवा की तरफ से एक मीटिंग के दौरान जब मुस्लिम लीग नून वाले, पीपल्स पार्टी वाले इमरान खान की अपोजिशन में थे, इन लोगों ने किसी इशू पर जनरल साहब से मुलाकात की। वहाँ पे ख्वाजा आसफ़ इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ अपनी रवायत के मुताबिक, अपनी आदत के मुताबिक बोल रहे थे। तो जनरल बाजवा ने कहा था कि आपका भी फ़ोन आया था जब आपने कहा था कि मुझे सियालकोट में हराया जा रहा है, और उसके बाद ख्वाजा साहब जो 10,000 वोटों से हार रहे थे, ये बात मुझे नवाज़ बाजवा साहब ने, जो इनके हलके के हैं, रिज़ल्ट अनाउंस होने से पहले फ़ोन करके बताया था कि ख्वाजा आसफ़ 10,000 वोटों से हार गया है। लेकिन इस दौरान अंदर जो खिचड़ी पक रही थी, अंदर जो मामला चल रहे थे, जो फ़ोन पर गुफ्तगू हो रही थी, जनरल साहब के हुक्म के ऊपर ख्वाजा आसफ़ को जितवा दिया गया। इसी तरीके से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट वहाँ पे हार रही थी कराची में हल्का 240 से, और ऐन मौके पर इनकी तरफ से किसके साथ रब्ता किया गया? उन लोगों के साथ रब्ता किया गया जो इनको हुकूमत में लेके आए हैं। और फिर वो हुक्म जारी हो गया कि एमक्यूएम का उम्मीदवार 65 वोटों से जीत गया। आगे देखते हैं कि तहरीक लब्बैक वाले इस मामले को अदालत में लेके जाते हैं या नहीं लेके जाते। आज कल इमरान खान बदस्तूर मुश्किलात में हैं, मसाइल में हैं, मसाइब में हैं। जिस तरीके से इनको हुकूमत से निकाला गया था और जिस तरीके से इम्पोर्टेड रजीम पाकिस्तान पर मुसल्लत की गई थी, उन लोगों की तरफ से इमरान खान के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ पूरे ज़ोर व शोर के साथ जारी हैं। कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, कुछ गैरत होती है, कुछ अना होती है, कुछ इंसानियत होती है, कुछ भरम होता है, कुछ भरोसा होता है, कुछ खुदा का खौफ होता है कि हमने खुदा को भी जवाब देना है। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नज़र नहीं आता। इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ रूज पर हैं। इमरान खान को इक़्तिदार से निकाल दिया गया, तो ये सबसे बड़ा इंतकाम है। इससे ज़्यादा आप उनसे क्या इंतकाम ले सकते हैं?
لیکن اس کے باوجود بھی ان کے خلاف مقدمات درج ہو رہے ہیں. ان کے گرد جتنا ممکن ہو سکتا ہے شکنجہ کسا جا رہا ہے. لیکن عمران خان ہار ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. عمران خان اگر تھوڑا سا کمپرومائز کر لیں تو اس حکومت کا 2 دن میں خاتمہ ہو سکتا ہے. کس طریقے سے خاتمہ ہو سکتا ہے؟ بے نظیر بھٹو کی حکومت تھی، اسحاق خان نے حکومت توڑ دی. بے نظیر بھٹو ان کی شدید مخالفت پر اتر آئیں اور اس کے بعد نواز شریف کی حکومت آ گئی. بے نظیر بھٹو بدستور اسحاق خان کی مخالفت کر رہی تھیں. کسی نے ان کے کان میں پھونکا کہ اگر آپ نے نواز شریف سے نجات حاصل کرنی ہے، ان کی حکومت کا خاتمہ کرنا ہے تو اسحاق خان سے ذرا ایک آدھ ملاقات کر لیں. اور بے نظیر بھٹو کی طرف سے اسحاق خان سے ملاقات کر لی گئی. وزیر اعظم میاں نواز شریف اور صدر اسحاق خان کے مابین اختلافات شروع ہوئے اور ان اختلافات میں دونوں ہاتھی لڑتے لڑتے گرے. گھاس بھی ختم ہوا اور خود بھی اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. عمران خان اگر اس طریقے سے آج ہی جنرل باجوہ سے معمولی سی ملاقات کر لیں تو یہ بھانمتی کا کنبہ جن کو کہا جا رہا ہے، جن کو جتھا اتحاد کہا جا رہا ہے، یہ بکھر کر رہ جائے گا ایک دن میں. لیکن عمران خان ایک سیاستدان نہیں ہیں، وہ ایک لیڈر ہیں، وہ ایک اسٹیٹس مین ہیں. وہ اس طریقے کی چال کبھی نہیں چلیں گے. وہ ایک میرٹ کے ذریعے، ایک اصول کے ذریعے اقتدار میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں اور میرا خیال ہے کہ وہ اقتدار میں آ جائیں گے. اگلی بات کرنے سے پہلے جو ہم نے جنرل صاحب کے بارے میں کرنی ہے، عمران خان کی طرف سے عوام کو کہا گیا ہے کہ جس طریقے سے پیٹرول مہنگا کیا گیا ہے، 84 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھا دی گئی ہے، 120 روپے ڈیزل کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے. عمران خان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ قوم اتوار کے روز سڑکوں پر آئے، شہروں میں آئے، احتجاج کرے، مظاہرے کرے اور میں رات کو 10 بجے قوم سے خطاب کروں گا. میرا خیال ہے کہ عمران خان کی طرف سے یہ بالکل درست فیصلہ ہے، بلکہ اس میں تھوڑی سی تاخیر ہو گئی ہے. پہلی مرتبہ جب 30 روپے قیمت تیل کی بڑھائی گئی تھی، عمران خان کو اسی وقت سڑکوں پر آ جانا چاہیے تھا. اس وقت اگر عمران خان سڑکوں پر آ جاتے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر دوسری مرتبہ تیل بڑھانے کی اور تیسری مرتبہ تیل کی قیمت بڑھانے کی قطعی طور پر کوشش نہ کرتے اور وہ تیل کی قیمتوں میں اضافہ نہ ہو جاتا. بہرحال ابھی عمران خان کی طرف سے جو فیصلہ کیا گیا ہے بالکل درست فیصلہ ہے. یہ لوگ جن لوگوں کی طرف سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی گئی ہیں انتہائی زیادہ بے شرم قسم کے لوگ ہیں، ڈھیٹ قسم کے لوگ ہیں. ان کو نہ انسانوں کی پرواہ ہے، نہ انسانیت کی پرواہ ہے. عمران خان یہی پیٹرول جس قیمت پر بیچ رہے تھے، عوام کے لیے مہیا کر رہے تھے، اس کی قیمت انہوں نے تقریباً ڈبل کر دی ہے. عمران خان کس طریقے سے لوگوں کو یہ تیل فراہم کر رہے تھے، یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ ان کے آنے کے بعد ڈالر کس طریقے سے 30 روپے زیادہ بڑھ گیا ہے. یہ لوگ جو ہیں تیل کی قیمتوں میں کمی نہیں کریں گے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ مزید بھی کوئی لیویزی لگا کر، کوئی ٹیکس لگا کر انہی قیمتوں میں اضافہ کر دیں. لیکن ایک پریشر ان کے اوپر ضرور موجود ہوگا جو عمران خان کی طرف سے اب ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ یہ نہ سوچیں کہ تحریک انصاف کے لیڈر کی طرف سے، اس کے سربراہ کی طرف سے کال ہے. آپ یہ سمجھیں کہ ان جونکوں کے خلاف یہ کال ہے جنہوں نے عوام کا خون چوسنے کے لیے آخری حد عبور کر لی ہے. 84 روپے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ، 120 روپے ڈیزل کی قیمت میں اضافہ، کس طریقے سے اس کو جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے اور کس طرح سے لوگ اس کو برداشت کر سکتے ہیں؟